हेलो सर। जी सर जी। सर आपने तो पीरो मुर्शद की तस्वीर लगा ली है यार। ये तारिक जमील साहब हैं लेटे हुए, और तारिक इनका जमील, रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह। रसूल अल्लाह। और देखिए इनका बिस्तर चेक करें, खूबसूरत बिस्तर है, खूबसूरत बेड है। और हाँ इस्लामी हिस्ट्री कहती है कि हजरत मोहम्मद का तो इतना छोटा कमरा था और बिस्तर था कि टांग सीधी नहीं हो सकती थी। और इनकी अपनी तालीम ये कहती है कि सुन्नत पे अमल करो, जैसे हजूर रहते थे वैसे दाढ़ी रखो, तो बिस्तर भी तो वैसे रखना चाहिए। नहीं तो सर आप कह रहे हैं टांग नहीं सीधी होती तो 11 बीवियां कैसे आ जाती थी उस घर में फिर? बिल्कुल देखे बिल्कुल। ना। हाँ तो उसके अलावा अब ये भी है, हजूर के हिस्ट्री कहती है कि हम मुझे मस्कीन रखो, और अल्लाह ने कहा ये पहाड़ सोने के बना दो। तो यानी हाँ हजूर को तो एक सादा लाइफ पसंद थी, लेकिन हाँ ये इतना बड़ा मौलवी, नंबर वन मौलवी, इनकी तो अयाशी नजर आती है। ये मैंने इसलिए पिक्चर लगाई कि ये बिस्तर तो मदरसे के लोगों को भी फिर दो ना। आप तो ये बिस्तर रखा हुआ इतना जबरदस्त जो नजर आ रहा होगा, तो मैंने थोड़ा सा ये पिक्चर इसलिए लगाई थी। आप इस पे कुछ कहना चाह रहे हो तो मैं नेक्स्ट टॉपिक्स पे आ जाऊंगा। सर देखें, पाकिस्तान में प्राडो में घूमना कोई आसान बात है? मुझे बताएं प्राडो कितनी महंगी है पाकिस्तान में, करोड़ 1.5 करोड़ की बात है। तो ये तो प्राडो में ही घूमता है हर वक्त मौलवी। हाँ, तो तो ये जो दस इनको फॉलो करते हैं। जी। लोगों से एक आधे घंटे की सिटिंग का है, 10 लाख रुपए आप चंदा ले लेते हैं आधे घंटे की सिटिंग का। तो मुझे बताएं आप कि तारिक जमील तो किसी तरफ से गरीब नहीं है, तारिक जमील तो बहुत अमीर आदमी है सर। ठीक है, हम तो मतलब ये बात कर ही नहीं सकते कि तारिक जमील तो मतलब आप और मैं तो सोच ही नहीं सकते कि तारिक जमील की इसकी नेटवर्थ क्या होगी। ये सोचने वाली बात है कि क्या होगी। कम से कम को 100 करोड़ से ऊपर ही होगी। ठीक है, कम से कम भी सोचे फिर आप खुद। जो जितना बड़ा अगर देखा जाए क्लर्जी होता है, या जो जितना पॉलिटिशियन को मैं नहीं लाऊंगा, वो अच्छे भी होते हैं उनमें, वो जितना बड़ा मौलवी उसके पास उतना पैसा होता है। अच्छा, जब ये हम इल्जाम लगाते हैं ना इन पर, तो ये टोपी क्या कराते हैं, ये जद्दी पुश्ती अमीर है। अबे कौन सा जद्दी पुश्ती अमीर है जिसको काम ना करना पड़ता हो? डोनाल्ड ट्रंप को भी बिजनेस मैनेज करना पड़ता होगा? ऐसा नहीं होता। आपको अपनी जो जायदाद होती है उसको मैनेज भी करना पड़ता है। तो ये जायदाद बड़ी खूबसूरती से मैनेज करते हैं, लोगों को हूरों का बेचकर। अच्छा जी, ये है जी तारिक जमील की नेटवर्थ जो है गूगल क्या बता रहा है। अब हजरत गूगल कह रहे हैं ये, इसलिए मेरे पे ना मारना कि आप क्या कह रहे हैं। ये जी तारिक जमील साहब की नेटवर्थ है जी 1.456 मिलियन डॉलर। ठीक है जी। ओ और एम जी, ओ एम जी। हम अब निकालते हैं जी 1.46 मिलियन डॉलर कितने बनेंगे डॉलर्स में, रुपीज 1.5 2.5 मिलियन डॉलर। जी, जब तक आप ये निकालें, ये इतनी दौलत है, अगर दिल दर्द है गरीब मुसलमानों का तो उनको क्यों नहीं दौलत बांट देता ये? चलो बिल गेट्स तो एथियस्ट है, फिर भी वो देता है पैसे। तो ये जो मौलवी हैं, ये इतने आराम से रात को सोते हैं बिस्तर पर, मगर जो मदरसों के गरीब बच्चे जिनको खाने की रोटी नसीब नहीं, ये हाल है गालिब भाई, ये हाल है इन लोगों का, कोई हाल नहीं है बल्कि। सर इसकी ईयरली जो इनकम है ना वो बन रही है जी। अब मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ, ये वाली विंडो बंद करनी पड़ेगी। इसकी ईयरली इनकम जो है ना वो 2.143 मिलियन डॉलर बना रहे हैं इसकी नेट इनकम। तो ये जी, नहीं जी, ये देखें, ये तो ये है हजूर की सुन्नत नहीं थी, हजूर तो सादा इंसान थे। सर देखें 3 अरब 45 4 करोड़ हाँ 54 लाख 55 हजार लगाएं आप। तीन हाँ। अरब 3 अरब रुपया, अरबपति आदमी है ये, अरबपति। यस, क्या ये टीवी में ऐसे नहीं आते होंगे आप तारिक जमील साहब। दुनिया में झक मारने के लिए आए हैं, पैसे तो ये कमा रहे हैं ना असल में। ठीक है, हाँ। सोचें यस, आप। जो हमारी लास्ट टाइम स्ट्रीम हुई थी, तो ये हाँ आंख खोलें मुसलमान। और ये पिक्चर मैंने कहां से उठाई है? ये हाँ फेसबुक पे एक डॉक्टर सना है, इनकी फॉलोवर हैं, उनके अच्छे फॉलोवर्स भी हैं। उन्होंने हम्म, पिक्चर लगा के बोला अल्लाह ताला इनको सेहत दे। हाँ तो आंखें खोलने की बात है। अच्छा गालिब भाई, नेक्स्ट टॉपिक पे आए अगर आप इजाजत दीजिए। हाँ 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 जी, हाँ जी, बिल्कुल अच्छा बिल्कुल। भाई, अब छोटे छोटे पॉइंट्स हैं मेरे पास, वो मैं डिस्कस करता हूं ताकि हम अपनी कंटिन्यू करें। और मुझे बहुत अच्छा लगा आपने नए कॉलर्स को लिया। भले हाँ आप यार हमें देर से लें या ना लें, लेकिन नए कॉलर्स को जरूर मौका मिलना चाहिए। तो हाँ अच्छा, ये एक फिल्म आई है तंदो, सैफ अली खान की आई है, डिम्पल कबाड़ी की वेब सीरीज आई है, फिल्म का नाम है तंदो। अच्छा, यार वेब सीरीज इसमें है या वेब ये सीरीज है, मूवी है? वेब हाँ सीरीज है ये।
Amazon पे आई है, 2 दिन पहले आई है. अच्छा, इस पे मैंने आपसे थोड़ा डिस्कस करना था कि उसमें गवर्नमेंट पर है, राजनीति पर फिल्म है, और फिल्म तो मुझे अच्छी लग रही है, ठीक है. अच्छा, उसमें मिनिस्ट्रीज की जंग हो रही है, तो अगर आपको मिनिस्टर बनाया जाए गालिब भाई पाकिस्तान इंडिया का, तो कौन सी मिनिस्ट्री आप लेना पसंद करेंगे जल्द से जल्द आप भी कोई तारिक जमील साहब जैसे बिस्तर पे सोएं? आपके ख्याल में कौन सी मिनिस्ट्री मोस्ट उसमें जंग चाह रही थी? कोई डिफेंस मिनिस्ट्री चाहता था, कोई मजहबी मिनिस्ट्री चाहता होगा, और मजहबी मिनिस्ट्री से याद करें हज का स्कैंडल भी आया था जी. पाकिस्तान में अगर पूछा जाए ना, तो सबसे पहले आपको पावर और एनर्जी सेक्टर का मिनिस्टर जो है ना, वो सबसे पैसे ज्यादा कमाता है, क्योंकि तेल में बहुत पैसा है, उधर से वो खा रहा होता है पैसे सारा. सबसे पेट्रोलियम मिनिस्टर जो है ना, वो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा सॉट आफ्टर मिनिस्ट्री है. राइट, बहुत पैसे हैं. तो यही मैंने आपसे पूछना था सवाल भाई, मिनिस्ट्री में पैसा है, मगर कौन सी मिनिस्ट्री में ज्यादा पैसा है? इस पे ये फिल्म उसी मिनिस्ट्रीज के बारे में. और अच्छा, अब ये देखें कि ये फिल्म पे बहुत एहतजाज हो रहा है, ये बहुत ही ज्यादा पॉलिटिकल ड्रामा, और इंडिया की पॉलिटिक्स साबत मुझे नहीं आती इतनी समझ. तो अभी ये इंटरनेट मूवी डेटाबेस पे रेटिंग इसकी ना 3.5 हो गई है. अब हालांकि फिल्म की रेटिंग इतनी नहीं होनी चाहिए, तो ये क्या सिस्टम कोई बेईमानी भी कर सकता है? इंटरनेट मूवी डेटाबेस की इतनी कम रेटिंग कर देते हैं. मैंने देखा कुछ मूवीज पॉलिटिकल होती हैं कि मूवी या तो रेटिंग बहुत बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं. मेरा ख्याल है कि अगर पॉलिटिकल सर्कल्स में लोग कहें इसको वोट डाउन करो, इसे 0 वोट रेटिंग दो, तो जाहिर बात है कि फर्ज करें कि अगर जेन्युइन 1000 वोटिंग 1000 स्टार पॉइंट्स जो हैं वो जेन्युइन बंदे ने दिए, और 10,000 जो है ना वो फेक बंदे हैं जो कि पॉलिटिशियंस के प्लांट किए हुए हैं, वो सब के सब 0 दे दें, तो वो 3.5 पे चली जाएगी ना. मसला तो यही हुआ ना फिर. तो ये फेयर सिस्टम नहीं हुआ ना फिर रेटिंग का? नहीं सर, वो फेयर तो होता है, मगर मसला ये है कि इन्होंने तरीका नहीं कोई लगाया होता देखने का कि जो वोटिंग कर रहा है वो बंदे ने वाकई मूवी देखी भी है कि नहीं. तो अच्छा. वो आपको पता है कि वो मूवी आई थी पिछले साल, क्या उसका नाम है यार, कैप्टन मार्वल. तो ये जितना अमेरिकन राइट विंगर है वो सारा उसके खिलाफ हो गया था. उन्होंने रॉटन टोमेटोज पे जाकर उसको ऐसा नेगेटिव स्कोर दिया कि रॉटन टोमेटोज को मूवी की रेटिंग हटानी पड़ गई थी. ठीक है, इवन कि अभी किसी और मूवी के साथ भी ये हो रहा है इस टाइम. मेरे ख्याल है कि कौन सी मूवी के साथ, नहीं सॉरी, उसके साथ हुआ था ये जो है ना, उस मूवी के साथ. तो वो उसकी वजह ये थी कि ये सारे के सारे राइट विंगर पीछे पड़ गए थे. वो जो था, क्या उसका नाम है यार, वो यहूदी जो है, मेरे से नाम, बेन शपीरो, ये सारे इसके पीछे पड़े हुए थे ना सब के सब. तो उन्होंने रॉटन टोमेटोज पे जा के लोगों ने इतना उसे वोट डाउन किया कि मूवी की ऐसी की तैसी फेर दी इन्होंने रेटिंग की. हालांकि बिजनेस उसने बहुत अच्छा किया था वो कैप्टन मार्वल ने, मगर वो जो एक्ट्रेस थी उसने पहले कुछ ऐसे बयान दे दिए थे. फिर उन्हीं दिनों जिलेट ने एक ऐड निकाला, वो जो था जो कि मर्दों के खिलाफ ऐड निकाल दिया था, उसका भी सारा गुस्सा उस मूवी पे निकाल दिया लोगों ने. ठीक है, तो ये अच्छा, ये इसमें कोई अगर आपके शो में आज कोई इंडियन दोस्त आए और उस मूवी का जरा बताए और पॉलिटिकल बताए, क्या इसका बैकग्राउंड क्या है, ठीक है, अगर कोई आना चाहे बाद में. अच्छा, नेक्स्ट इस पे चलते हैं. मूवीज का तस्करा चल निकला, तो जो स्टार किड से मैं बड़ा जी. अच्छा जी, आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता. आर यू एग्री भाई? हर आतंकवादी का धर्म इस्लाम ही निकलता है, इसलिए फिर आप ये ना कहें आतंकवाद का तो शायद कोई धर्म नहीं होता, मगर सारे आतंकवादी मुसलमान क्यों होते हैं, मुझे आज तक समझ नहीं आई. फोरम मेहता साहब कह रहे हैं जी, प्रूव्स द पॉइंट, ओनली रिच आर द प्रीचर्स, ओल्ड मनी और न्यू मनी आफ्टर बिकमिंग प्रीचर धंधा है. भाई बिल्कुल जी, एग्जैक्टली ये बात तो है. चलें जी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया सुपर चैट भेजने के लिए. चलें जी सर, कंटिन्यू जी. अच्छा, ये इन्होंने धंधे की बात की, जो मेरे एथियस इमाम साहब दोस्त ने, मैंने आपको वॉइस मैसेज सुनाया था, उनको मैंने ऐसी बोला, यार अल्लाह तो ऐसे कह रहे, अल्लाह को कुछ मत बोलो. मैंने क्यों? कह रहे यार उसी से तो पैसा कमाते हैं हम लोग, हम अपनी रोजी पे लात नहीं मारते हैं. तो ये बात उन्होंने एक मजाक में बात की थी. अच्छा, अगर फिल्मों का सिलसिला चल निकला है बात का, तो जो स्टार किड से गालिब भाई बहुत परेशान हूँ. स्टार किड जितने भी आ रहे हैं ना, वो टैलेंटेड नहीं है. बॉलीवुड की बात कर रहा हूँ मैं, इसमें एक पॉइंट बनाना चाहता हूँ यार. उनकी, हाँ, जैसे श्रीदेवी की बेटी हो गई, या फिर सैफ अली खान की बेटी हो गई, या फिर ये डेविड धवन का बेटा, ये सारे यार, इनको एक्टिंग वो वाली नहीं आती जो होनी चाहिए, बट फिर भी एग्जिस्ट करते हैं. ये नेपोटिज्म बॉलीवुड का बहुत ज्यादा बढ़ गया है, और मैं तंग आ चुका हूँ. मैं तो ज्यादातर बंगला मूवी या तमिल मूवी, मुझे मशवरा दिया था इंडियन दोस्तों ने, कुछ और तुम देखा करो फ्लेवर, ये लोग ऐसी हैं. तो अब लेकिन अच्छा, इस पे एक फायदा भी हो रहा है कि लोग एक्सपोज हो रहे हैं ये स्टार किड्स. अच्छा, अभी सलमान खान ने ना एक फिल्म बनाई है कागज,
اچھا اس میں سلمان خان آپ کو پتہ ہے کہ ایک میڈیا ٹیم ہوتی ہے جو بتاتی ہے تمہارا پبلک میں کیسا امیج ہونا چاہیے, اور آپ کو پتہ سلمان خان ایک بہت اسمارٹ آدمی ہوگا, تو اس میں کیا کیا سلمان خان نے زیادہ تر نئے لوگوں کو لیا فلم میں, خود نہیں کام کیا, تاکہ وہ ایک امیج بلڈ کرنا چاہ رہا ہے. اچھی بات ہے, اس میں زیادہ تر نئے لوگ ہیں, اٹس گڈ کہ نئے لوگوں کو بھائی چانس دو. یہ جو یہ عالیہ بھٹ کی جو یہ سب یار ان میں وہ ٹیلنٹ نہیں ہے, تب بھی یہ چل رہے ہیں. یہ اسٹار کڈس ختم ہونا چاہیے. اچھا میں نیکسٹ اس پہ آتا ہوں. پھر ہم اچھا تھائرائڈ کینسر کی ایک بات آپ کو بتانی ہے, پھر آپ سے ایک سوال بھی پوچھنا ہے کہ میں ایک نیوز دیکھ رہا تھا کہ ایک گوری ہے نیو یارک, اس میں کہیں رہتی تھی امریکہ میں, اپنے شوہر کے ساتھ نا ایک شو کر رہی تھی ٹی وی پر, ٹھیک ہے. تو ایک اس لڑکی کا نام تھا میگنیز تھا, نیکول میگنیز تھا, لوگ چیک کر سکتے ہیں گوگل پہ, نیکول میگنیز کر کے لکھیں. تو اس کے گلے میں نا لمپ تھا ہلکا سا, ایک پھوڑا سا نظر آیا. ڈاکٹر وہ شو دیکھ رہا تھا, ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر وہ تھا ای این ٹی کا ڈاکٹر تھا, وہ ایئر نوز تھروٹ کا ڈاکٹر تھا. تو اس کو لمپ ٹھیک نہیں لگا اس عورت کا ٹی وی پر, تو اس نے رابطہ کیا فیس بک کے ذریعے اور اسکرین شاٹ بھیجا لڑکی کے گلے کا, کہہ رہا ہے کہ آپ نا اس کی بایوپسی کرائیں, مجھے اچھا نہیں نیوز آ رہی, اچھا نہیں لگ رہا. تو پتا چلا اس کو تھروٹ کینسر نکلا, اور وہ اتنا تھینکس کر رہی تھی ڈاکٹر کا کہ اگر اس کو ٹی وی پہ وہ شو میں نہ دیکھتا ڈاکٹر تو مے بی وہ مر جاتی بیچاری. تو اس کا مطلب میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایک انسان کے زیادہ رحم دل نہیں ہے گاڈ سے, کہ ڈاکٹر نے ٹی وی پہ دیکھا اور اس نے فوراً اس کو ٹھیک کرنے کا سوچا. تو ہم یہ کیوں رٹ لگاتے ہیں کہ گاڈ رحم دل ہے, اللہ رحم دل ہے, اللہ نے کیوں نہیں تھروٹ کینسر کا اس کو کچھ کرنے کا سوچا؟ اللہ نے تو لگایا تھا نا اسے تھروٹ کینسر, بچانے والا تو دیکھیں شیطان تو اصل میں اللہ ہے نا, پھر جس نے اسے لگا دیا, اور پھر بھگوان جو ہے وہ پھر وہ ڈاکٹر ہے جس نے اسے بچا لیا. تو میں حیران ہوتا ہوں یہ لوگ جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں ہر وہ گاڈ ہیلپ, گاڈ بلیس یو, گاڈ ڈزنٹ بلیس یو, اللہ ڈزنٹ بلیس, کیونکہ انسان ٹھیک کر رہے ہیں لوگوں کو, ہم نے دیکھا ہے. اور اچھا اس پہ میں آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں. میرا ایک دوست ہے, اس کی ایک دوست ہے کوئی ایجنٹ ہے, وہ اس نے کہا کہ بھائی میرے شوہر مر گئے, لیکن ہم جو عورتیں ہیں نا ہماری عمریں اس لیے زیادہ ہوتی ہیں. آپ سے ایک سوال ہے یہ کہ عورتیں کہتی ہیں کہ ہماری عمریں اس لیے زیادہ ہوتی ہیں کہ ہم نا وینٹ آؤٹ کر دیتے ہیں, ہم دل کی بھڑاس نکال لیتے ہیں, مرد نہیں نکالتا. ہم نے دیکھا ہے کہ عورتیں جو ہے, میرے کئی دوست کی جو امائیں زندہ ہیں, باپ مر گئے جوانی میں, کیا وجہ ہے کہ عورتوں کی عمریں زیادہ ہوتی ہیں؟ یہ صرف میرا پرسپشن ہے. دیکھیں میرے خیال میں نا مرد جو ہے نا, مرد اصل میں اگر دیکھا جائے نا تو اس میں سائیکولوجیکل ریزن بھی ہے. ویسے ہی نیچرلی مرد کی عمر جو ہے وہ عورت سے مین ایج جو ہے نا آل اوور دا ورلڈ وہ 5 سال کم ہے. اس میں کچھ میں پوائنٹس اس میں ایڈ کر دوں, ٹوٹلی شاید ہم اس پہ نکل چلیں لمبے. کیا ایسا لگتا ہے جو میں نے سیکھا ہے کہ عورت ایک تو بچہ پیدا کرتی ہے تو اس کی اناٹمی تھوڑی مضبوط ہوتی ہے, اس کے دل کی دھڑکن زیادہ تیز دھڑکتی ہے, کیونکہ اس کو بچہ بھی پیدا کرتی ہے. تو ایک اس کی جو پیدائش سے نا بچہ پیدا کرنے پہ اس کی جو صلاحیت ہوتی ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے ریزسٹنس کی. ایک یہ وجہ ہو سکتی ہے. دوسری وجہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں مرد کو رونا نہیں سکھاتے. کیوں؟ مردوں کو فوجی بنانا ہے, مردوں کو پولیٹیشین بنانا ہے, تو بےچارے بچے کو بچپن سے اس کو کہہ کہ تو مرد ہو روتے نہیں ہیں, عورتیں روتی ہیں. تو مرد نا اندر اسٹریس ڈپریشن میں رہتا ہے, وہ بےچارا وینٹ آؤٹ نہیں کر سکتے, عورتیں کرتی ہیں. تیسرا شاید مرد کی ایک ہیبٹ بھی ہوتی ہے, ڈرنک مرد زیادہ کرتے ہیں, اسموک مرد زیادہ کرتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ملا کے کیا کہتے ہیں آپ, یہ سارے ریزن مجھے لگتا ہے وہ مردوں کے زیادہ ہیں. بالکل یہ بات, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسموکنگ اور ڈرنکنگ عورتیں کم کرتی ہیں, مرد زیادہ کرتے ہیں. ایک چیز یہ ہے, مگر دیکھیں دوسری طرف بات یہ ہے کہ پھر مردوں کی مطلب اس میں ویسے بھی نیچرلی بھی عورت کا میں نے بتایا نا 5 سال مین ایج زیادہ ہے, ایوریج ایج 5 سال زیادہ ہے مرد سے. ویسے ہی وہ اس کے جو ہے نا وہ ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ ہارٹ ڈیزیز کا بھی مرد کے اندر زیادہ ہے, عورت کے اندر کم ہے ٹینڈنسی, اور بھی چیزوں میں ایشوز تو ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ڈاکٹر اس کا پراپر جواب دے سکتا ہے. اس لیے تو نہیں کہ ڈاکٹر زیب صاحب کبھی آئیں تو وہ اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے مرد دل زیادہ دیتا ہے, کیا مرد دل ذرا جلدی دے دیتا ہے عورتوں کو, اس لیے جلدی اس کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. نہیں سر, ہارٹ اٹیک دل جنہوں نے نہیں بھی دیا ہوتا ان کو بھی ہو جاتے ہیں. مگر ایک جو بات سب سے جو مجھے جو لگتی ہے وہ ایک تو وہ جو بات آپ کر رہے ہیں نا کہ مردوں کو ابھی خاص طور پہ دنیا میں مرد, آپ حیران ہوں گے یہ بات سن کے کہ سوئسائڈ میں مرد آگے ہیں عورتوں سے. اس لیے کہ مرد کو یہ سکھایا جاتا ہے, مرد کو جب کہہ دیتے ہیں نا خاص طور پہ ویسٹ کی زبان میں, تو مرد کو جب کہتے ہیں نا کہ تو لوزر ہے,
تو بس اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے وہاں سے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ڈیورس کا ہوتا ہے وہ بھی ویسٹ میں اس کے اوپر زیادہ آتا ہے. میں کہتا ہوں ایسٹ میں تو ہمارے ہاں تو اسٹڈی پراپرلی ہوئی بھی نہیں ہے نا. ہمارے ہاں اگر ہو تو شاید عورتیں زیادہ سوئسائڈ کرتی ہیں, کیونکہ ہمارے ہاں عورت زیادہ مجبور ہے. ادھر مرد جو ہیں وہ بھی کافی مجبور ہو جاتے ہیں جب ڈیورس وغیرہ ہو جاتی ہے, اس کے بعد چائلڈ سپورٹ وغیرہ پے کرنے میں. کئی کنٹریز ہیں ان کے جو لاز ہیں وہ بہت ہی زیادہ مردوں کے خلاف ہیں اور عورتوں کے حق میں ہیں. تو وہ بھی ایک بہت سے ایشوز ہیں, اب اس میں کہا نہیں جا ہاں سکتا. بہت ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, اچھا میں اب اجازت چاہنے والا ہوں 2-3 باتیں کر کے ایز یوزول غالب بھائی. ایک تو یہ جو کہا, اب یہ بس پوائنٹس ہے, سوال نہیں ہوگا. ایک یہ کہا جاتا ہے نا کہ پاکستان کی تعلیم سے آپ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہو کے نکلتے ہیں, وہ بات غلط ہے. آپ فارغ ہو جاتے ہیں, فارغ التحصیل نہیں ہوتے, آپ فارغ ہوتے ہیں. کیونکہ ہم نے تو بھائی کالج یونیورسٹی سے نکلنے کے بعد ہی سیکھا ہے زیادہ, کیونکہ ہماری تعلیم بہت ہی سیدھا ہے. اچھا ایک اور پوائنٹ ہے جس پہ آپ شاید کمنٹ کر سکیں کہ کیا سفید جھوٹ کو اختلاف رائے کا درجہ دیا جا سکتا ہے؟ جیسے ہمارے مومنین سفید جھوٹ بولتے ہیں, کیا اس کو اختلاف رائے کہہ سکتے ہیں؟ نہیں سر, نہیں, جھوٹ نہیں نا. ہوتا ہے. ہاں تو یہ وہ اس لیے میں نے بات کی. جی اختلاف رائے میں اس بات کو مانوں گا کہ کوئی بندہ جینوئنلی کسی بات کو جو ہے نا وہ بلیو کرتا ہے, یا ایٹ لیسٹ اس نے انکوائر اس کو کیا ہوا ہے. کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ بس وہ جھوٹ پہ یقین آپ کے پاس لگے ہوئے ہیں پاگلوں کی طرح. بالکل. جیسے ابھی ایک صاحب آئے تھے پہلی کال میں, بنو قریظہ والے. تو اچھا یہ مجھے سمجھ نہیں آتی, ہم نے جب پڑھا قرآن اور حدیث پڑھی تو ہم اٹیک کرتے ہیں نا, کرٹیسائز کرتے ہیں اسلام پہ. اچھا یہ جو مسلمان ڈیفینڈ کرتے ہیں وہ کس بیس پہ کرتے ہیں؟ کیا وہ اس دور میں تھے؟ بھائی آپ بھی اتنے ہی ڈارک میں ہو جتنے ہم ہیں, ہم صرف پڑھ کے بات کر رہے ہیں, آپ صرف اندھا عقیدہ ہے. تو جو ڈیفینس کرتے ہیں محمد کو اور علی کو, یہ کیا آپ اس کے دور میں تھے؟ آپ کی بیس کیا ہے ڈیفینس کی؟ یہ نہیں آپ جھوٹ بول رہے ہو, بھائی ہم آپ کی کتابوں سے کر رہے ہیں. اچھا ایک اور بڑا خوبصورت جملہ میں نے دیکھا, اور اس پہ میں ایک بات بھی کروں گا. کباڑیے کے سامنے بات ردی جیسی ہوتی ہے. غالب بھائی جملہ بڑا خوبصورت ہے. جیسے اگر سامنے والے نے جاہل ہے, چلے جاہل کہہ لیں, اس نے سمجھنا ہی نہیں چاہتا, آپ اس کے سامنے دنیا کی سب سے بڑی عقل کی بات بھی کر لینا تو آپ کی بات ردی ہے. تو کباڑیے کے سامنے بات ردی جیسی ہوتی ہے. اس کا میں نے تجربہ 2 دن پہلے کیا. میں بہت قریبی رشتہ تھا, میں اس کا ذکر نہیں کرنا چاہوں گا, بہت قریبی رشتہ تھا, ان سے میری فون پر بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ تبلیغ میں بہت زیادہ. تو انہوں نے کہا کہ تمہیں کووڈ جو ہے نا یہ سازش ہے, اور انہوں نے وہ لمبی بونگی ماری ہے کہ اب تک یوٹیوب پہ کسی نے آپ سے بونگی نہیں ماری ہوگی. غالب بھائی اجازت ہے تو بول دوں بونگی؟ بولیں سر. ہاں 2 دن پہلے بات ہوئی اور میں بس حیران ہوا, اور انہوں نے کہا کہ کووڈ-19 جو ہے وہ یہ یہودیوں اور عیسائیوں کی سازش ہے, تاکہ جو مکہ میں حج کرتے ہیں نا مسلمانوں, ایک یونٹی دکھاتے ہیں, وہ ختم کر دو. تو دیکھو اب سعودی عرب حج اور عمرے پہ بین لگا رہا ہے. یہ بہت بڑی بونگی تھی. میں نے اس کا جواب نہیں دیا, میں نے کہا میری بات ردی جیسی ہوگی ان کے سامنے اگر میں بادشاہت کی بات کروں سعودی عرب کی. ماننا ہی نہیں ہے نا, تو ایسے لوگوں سے بیکار ہے بحث کرنا جس کو ماننا ہی نہیں ہے. ہمارا جو ٹارگٹ مارکیٹ ہے وہ ہے جو ڈاؤٹ پہ ہوتے ہیں. اچھا میں 1-2 اور باتیں کر دیتا ہوں کہ انٹرویو جو ہے نا میں اپنے چینل پہ لے رہا ہوں غالب بھائی, اور یہ پتہ اس سے کیا فائدہ ہو رہا ہے, جو نئے لوگ ہیں نا اپنا تجربہ بتا رہے ہیں, جو اسلام چھوڑے نا اس کے دبا کے لوگ چینلز کھولیں. میری ریکویسٹ ہے بھائیوں, کیونکہ میری آواز سن رہا ہے اس ناچیز کی, جو صرف چینلز کھولو, ویڈیو مت بناؤ, نئے لوگ کے انٹرویوز لو. اس سے کیا ہوگا کہ میں نے تبلیغیوں میں جب میں تھا نا بچپن میں تبلیغ میں, تو کوئی اگر حبشی یا کوئی کالے کو اسلام قبول کراتے تھے, پورے محلے میں سو گھماتے تھے سالے 7 دن کہ اسلام پھیل رہا ہے. ہم بھی یہی کریں گے, ہمارا بھی کوئی اسلام چھوڑے گا ہم بھی اس کو ہر وقت پھیرائیں گے, تاکہ ہمیں پتہ چلے ہاں وہی ان کی اسٹریٹجی ہم اپنائیں گے. میں سوچتا ہی رہ گیا آپ نے شروع کر دیا ہے. کیا چیز؟ میں سوچتا ہی رہ گیا آپ نے شروع کر دیا. یار جو بھی آ رہا ہے میں نے لیے ہیں بڑے زبردست. مرزا غالب بڑے سکسیسفل, آپ دیکھیے انٹرویو دیا, ایک مرزا غالب تھے انڈیا کے, بڑے زبردست تھے یوٹیوب پہ, مگر میں بھی اس کو دیکھ نہیں پایا, میں اس کو دیکھوں گا. ٹھیک ہے سر, لمبی بات ہوگا.